हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा आतिफ ज़ुल्फ़िकार और मेरे साथ एजाज़ सईद प्रोग्राम पाकिस्तान अफेयर्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इमरान खान साहब की अदालत में पेशी थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तौहीन अदालत के मुकदमे में, जहां उन्हें जवाब देने के लिए एक मोहलत और दे दी गई है। इससे कबल भी इमरान खान साहब मुख्तलिफ अदालतों में पेश होते रहे, लेकिन हमने ये देखा कि अदालतें ज़रा उनके मामले में बहुत नरम रवैया अमूमी तौर पर इख्तियार करती हैं और उनके मुखालफिन वजह तौर पर ये कहते हैं कि वो अब भी लाडले हैं। आज भी अदालत मेरी नज़र में एक माजरत खाना रवैया अख्तियार करते हुए दिखाई दी है। एजाज सईद साहब से पूछें कि एजाज सईद साहब इस सारे मामले को कैसे देख रहे हैं। एजाज सईद साहब ये बताएं कि मुझे तो ये लगा, मेरा अंदाज़ा गलत भी हो सकता है, हम अदालतों को बड़ा एहतराम करते हैं, कि आज मुझे यूँ लगा कि अदालत जो है वो कुछ जस्टिफिकेशंस देने की कोशिश करती है इमरान खान साहब को। जो रिमार्क्स हो रहे थे चीफ जस्टिस की और दीगर मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान के, उनसे मुझे ऐसा लगा, और ऐसा कभी हुआ भी नहीं। हम तो ये तो करते कि उनको कोई सज़ा वगैरह आज हो जाएगी या माफ़ी मिल जाएगी। ये दोबारा मोहलत देने वाला क्या मामला, आप इस मामले को किस नज़र से देखते हैं? वो इरफान कादर साहब बड़े मारूफ कानूनदान हैं, साबिक़ अटॉर्नी जनरल भी रहे हैं। उन्होंने भी इस बात पे बड़ा एतराज़ किया है। उन्होंने कहा कि कानून सबके लिए यकसा होना चाहिए, और उस हवाले से उन्होंने कुछ एग्जांपल्स भी साइट की हैं। देखिए, आपने वो जो लाडला लाडला का लफ्ज़ जो यूज़ कर रहे हैं, ये नून लीग वाले भी अक्सर कहते हैं, पीपल्स पार्टी वाले भी अक्सर ये बात करते हैं कि लाडला। बात यह है कि जो बंदा पॉपुलर होता है ना राय साहब, वो लाडला होता है। उसकी वजह है उसकी फ़ैन फॉलोइंग होती है, और फ़ैन फॉलोइंग उसकी हर जगह पे होती है, चाहे इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे अदलिया हो, चाहे मीडिया हो, चाहे इंतज़ामिया हो, चाहे पार्लियामेंट हो, तो फ़ैन फॉलोइंग होती है, चाहे वो पार्टी हो। तो फ़ैन फॉलोइंग का मतलब ये नहीं होता कि लाजमी आपको जो पसंद करने वाले लोग हैं वो आपकी पार्टी के रुकनी हो। ठीक है, मुख्तलिफ लोग भी हो सकते हैं, वो जिस तरह कि मैंने कहा कि वो इस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा भी हो सकते हैं, अदलिया का भी हो सकते हैं, इंतज़ामिया का भी दिली तौर पे पसंद करना जिसको कहते हैं। तो इमरान खान साहब एक पॉपुलर आदमी, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला साहब ने भी कहा कि इमरान खान साहब की बड़ी फॉलोइंग है, तो फॉलोइंग तो उनकी है। तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इमरान खान साहब के इक़दामात को कानूनी तौर पे गलत समझते हैं, लेकिन फिर भी उनको लीवरेज देते हैं। जो मशहूर लोग होते हैं ना, उनको लीवरेज मिल जाती है, और ये जो मामला है ये इमरान खान साहब के साथ है। और मैं नहीं समझता कि इमरान खान साहब को सिस्टम के अंदर से कोई बंदा कुछ सपोर्ट कर रहा है, ऐसी बात नहीं है। इमरान खान साहब की एक पब्लिक क्राउड जो है वो उनके साथ है, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुख्तलिफ़ जगहों पे मुख्तलिफ़ पोजीशनों में बैठे हुए हैं, वो भी इमरान खान साहब को पसंद करते हैं, और ये वो लीवरेज है जिसको वो इस्तेमाल करते हैं। कानून की नज़र में, आइन की नज़र में सब यकसा होने चाहिए, नज़र आना चाहिए कानून बराबर। क्योंकि वो जो कानून वाला वो जो एक स्टैचू होता है, उसकी तो आंखों पे बकायदा पट्टी बंदी भी होती है, और वो तराजू पकड़ के, आपने भी देखा होगा। इसका मतलब तो ये होता है कि कानून देखता नहीं है, वो उस पर अमल कराया जाता है। इसका मतलब ये भी है कि कानून अंधा है, अंधा होता है, ठीक है। इसका मतलब ये भी है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में कानून अंधा नहीं, बहरा भी होता है, ठीक है। जो उसको पसंद आ जाए तो उसके लिए अंधा भी हो जाता है, बहरा भी हो जाता है। इमरान खान साहब और पावरफुल लोग, हमारे मुल्क की रूलिंग अशराफिया, वो इससे फ़ायदा उठाती है। माजी में भी इसकी एग्जांपल्स मौजूद हैं, और अभी इमरान खान साहब के केस में बहुत ज़्यादा एग्जांपल्स मौजूद हैं कि लीवरेज अदलिया की तरफ से दी जाती है। मैं बड़े अदब से कहूँगा, लीवरेज दी जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने भी दी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से भी लीवरेज उनको मिली है, और मुख्तलिफ और फोरम्स पे भी इमरान खान साहब को लीवरेज मिली है। नहीं मिली तो उन्हें लीवरेज, जो उनसे इम्प्रेस नहीं हुए, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, वो इम्प्रेस नहीं हुई। शाह साहब, मैं यहाँ पर आपकी तो जो एक दिलाना चाहता हूँ बड़ी इंपॉर्टेंट बात की तरफ। जब नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे, वो 2 तिहाई या 3 चौथाई भी उनकी अक्सरियत थी, और लेकिन उनके खिलाफ जो है जब कानून हरकत में आया, तो हमने देखा कि अदालतों में दिन रात केसेस चले, कहीं पर उनके लिए कोई लिवरेज नहीं, कोई उनकी पॉपुलैरिटी को नहीं देखा गया, कुछ भी नहीं देखा गया। और हमें तमाम की तमाम चीज़ें जो नहीं है, वो ऐसे लग रहा था कि जैसे इस मुल्क के अंदर जो है वो कोई भी कानून से बालातर नहीं है, और वो किसी को भी खिलाफ जो यहाँ पे फैसला आ सकता है। लेकिन इसमें और उसमें फ़र्क क्यों है? इसमें और उसमें फ़र्क ये है राय साहब के, वो जो मामला था ना नवाज शरीफ साहब का, उसमें इस्टेब्लिशमेंट भी नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ थी। फिर एक मीडिया का माहौल पैदा किया गया, यानी कि जिसे कहते हैं ना कि एक स्टेज सेट किया गया, ठीक है। मीडिया को इस्तेमाल किया गया उस वक्त की हुकूमत के ख़िलाफ़, पेंट किया गया, करप्ट पेंट किया गया। अच्छा, अब उसके मुकाबले में इस्टेब्लिशमेंट 1994 से अगर शुरू में देखा जाए, इमरान खान साहब को ईमानदार, सादिक अमीन, हैंडसम, ये चीज़ें पेंट करती आई है। अब एक बंदे के बारे में शुरू में आपने ये बातें कर दी हों, और उसको
بعد میں پینٹ کرنا مشکل ہوتا ہے، اور یہ وہ جو پینٹ ہے وہ آج بھی موجود ہے۔ نواز شریف کے بارے میں بھی مختلف جگہوں پر یہ رائے موجود ہے، اور جو رائے قائم کی گئی، اور عمران خان صاحب کے بارے میں جو پازیٹیو رائے قائم کی وہ بھی آج بھی برقرار ہے، اس کو ڈیمیج جو ہے نا کاؤنٹر نہیں کیا جا سکا۔ شاہ صاحب یہ بتائیں کہ یہ عدالت کا جو بھی معاملہ ہے توہین عدالت میں عمران خان صاحب کو ہم نے دیکھا کہ بظاہر ان کو لیے بڑا نرم رویہ اختیار کیا گیا، اسی طرح الیکشن کمیشن پر عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی نے جس طرح مسلسل حملے کیے اور بہت سارے غلط الفاظ بھی استعمال کیا، اسی طرح طیبہ گل والے معاملے میں ہم نے دیکھا کہ یہ چیزیں سامنے آئی کہ جی ان کو باقاعدہ طور پر پرائم منسٹر ہاؤس میں رکھا گیا اور استعمال کیا گیا مبینہ طور پر جو اس وقت کے چیئرمین نیب تھے ان کو ان کی بازو مروڑنے کے لیے یا ان کو اپنی مرضی کے مطابق لانے کے لیے۔ اور اس وقت عمران خان صاحب کے خلاف الیکشن کمیشن کا فیصلہ بھی آ چکا ہے، ایک توہین عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہی ہے، اس کے علاوہ توشہ خانہ والا ریفرنس بھی چل رہا ہے، بہت ساری سائٹوں سے قانون جو ہے وہ موجود ہے، بہت سارے ان کے خلاف مقدمات بھی موجود ہیں، لیکن عمران خان اس سارے کہانی کے بیچ میں بھی ابھی تک لگتا ہے ایسے ہے کہ وہ قانون سے بالا تر ہے۔ کیا یہ تاثر درست ہے؟ آپ بھی ایسا سمجھتے ہیں؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمران خان صاحب بہت سارے معاملات میں قانون سے بالا تر ہیں، لیکن بعض معاملات میں وہ قانون کی پکڑ میں بھی آئے ہیں۔ توہین عدالت کے کیس میں وہ قانون کی پکڑ میں آئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب قانون ان کو یا عدلیہ ان کے بارے میں لینینٹ ویو اختیار کر رہی ہے، کیوں کر رہی ہے؟ کیونکہ ان کے پاس ایک کراؤڈ ہے، پبلک سپورٹ ہے، لیکن پبلک سپورٹ اور کراؤڈ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ غلط صحیح ہو، صحیح غلط ہو جائے، ٹھیک ہے۔ عدالتوں کو اور ججز کو آئین اور قانون دیکھنا ہوتا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے جو ججز اور بہت سارے جو طاقت کے مراکز ہیں وہ سارے خالی قانون ہی نہیں دیکھتے، وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پبلک سپورٹ کتنی ہے، اور جس بندے کے ساتھ پبلک سپورٹ ہو اس کے سامنے سارے لیٹ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں دیکھتے کہ پبلک سپورٹ کو بھی قانون کے تابع آنا چاہیے، قانون کے تابع آنا سب سے ضروری ہے، کیونکہ قانون اور آئین مقدم ہے اور کوئی چیز مقدم نہیں، اور ریاستیں اس کے بغیر نہیں چل سکتی، کوئی شک نہیں۔ اچھا شاہ صاحب یہ بتائیں کہ آخری اب آپ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ عمران خان صاحب کا یہ جتنے وہ اس وقت قانونی معاملات میں مختلف اطلاف سے گھر چکے ہیں، اگرچہ کہ ان کے لیے ابھی تک بڑا نرم رویہ، لیکن آپ ان کا کیا فیوچر دیکھ رہے ہیں؟ کیا وہ اس سارے قانونی لڑائیوں میں سے اپنی پاپولیرٹی بیسس پہ نکل پائیں گے؟ عمران خان صاحب کے لیے بڑا فیئر چانس موجود ہے، لیکن عمران خان خود اپنے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ستمبر کے اینڈ تک ایک بڑی سیریس اٹیمپٹ ہوگی، ستمبر کے اینڈ یا نومبر کے مڈ تک، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس میں عمران خان نکلتے ہیں یا نہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ایک بڑی سیریس اٹیمپٹ ہوگی ان کے اوپر، اور مجھے ان کا بچنا مشکل لگتا ہے۔ اگر وہ نکل آئے تو اس میں بڑی حیران کن بات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ اعزاز سید۔ ناظرین، آپ نے اعزاز سید کی رائے سنی اس حوالے سے کہ عمران خان صاحب کا یہ جو اس وقت قانونی جنگ لڑ رہے ہیں یا مختلف اطراف سے وہ قانون کے مختلف دائروں کے اندر گھرے ہیں، وہاں سے وہ نکل پائیں گے یا نہیں نکل پائیں گے، اس سارے معاملے میں جو سب سے اہم چیز ہے وہ اعزاز سید صاحب بھی شاید مجھ سے اتفاق کریں گے، وہ عمران خان صاحب کا اپنا رویہ ہے کہ وہ خود اس سارے معاملے میں کیا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ اگر ان کا رویہ مثبت ہوتا ہے تو نکلنے میں شاید ان کو اتنی مشکل نہیں ہوگی، لیکن ان کا رویہ اگر مثبت نہ ہوا تو ان کے لیے مشکلات آنے والے وقت میں مزید بڑھ سکتی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اور اعزاز سید کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔